बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान खान का जिस तरह से अरसा हयात तंग किया गया है, जिस तरह उनकी ज़िंदगी को अजीरन बनाकर रख दिया गया है, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, हत्ता के 200 के करीब मुकदमात और फिर जेल में ज़मानतें हो चुकी हैं, लेकिन रिहाई का इम्कान नहीं है। ऐसे में इमरान खान के लिए मज़ीद भी मुश्किलात पैदा की जा रही हैं, लेकिन ऐसी मुश्किलात के दौरान जो कुछ इमरान खान के लिए नुसरत एज़ दी जा रही है, तो उसके मुताबिक ये कहना, उसको देखते हुए कहा जा सकता है कि इमरान खान की मुश्किलात शायद अब ख़ात्मे के करीब हैं। इमरान खान को बहुत बड़ा रिलीफ मिलने वाला है। इमरान खान की रिहाई होती है या नहीं होती, लेकिन इमरान खान के बारे में जिस तरह के शकूक व शुबहात फैलाए गए, जिस तरह के इल्ज़ामात लगाए गए, उनसे वो बरी होते हुए अवाम की अदालत में नज़र आ रहे हैं। लेकिन जो हमारी अदलिया है वो भी इमरान खान को कहीं ना कहीं रिलीफ देती हुई नज़र आ रही है। लेकिन इमरान खान के गिर्द घेरा तंग करने वाले चूँकि ताकतवर हैं, इसलिए इमरान खान हो सकता है कि जेल से बाहर ना आ सकें। लेकिन इमरान खान के हवाले से जिस तरह की गवाहियाँ आ रही हैं, उससे इमरान खान अवाम की अदालत में तो सुरखरू होते हुए नज़र आ रहे हैं और पाकिस्तान में बड़े बड़े फ़ैसले अवाम ही करते हैं। लेकिन ये अलग बात है कि अवाम के किए हुए फ़ैसले नाफ़िज़ुल अमल होते हैं या नहीं होते। बहरहाल कभी ना कभी तो इन फैसलों ने अमली सूरत इख्तियार करनी है। इमरान खान के बारे में ना जाने ये शेर इमरान खान के लिए बरमहल है या बेमहल है। फ़ज़ाए बदर पैदा कर फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्दों से कतार अंदर कतार अब भी। अल्लाह बेहतर जानता है कि इमरान खान के लिए ये कहा जा सकता है या नहीं कहा जा सकता। बहरहाल इमरान खान के लिए नुसरत एज़ दी ऐसे हालात में आ रही है। पहले तो आज़म खान की तरफ से इमरान खान के ख़िलाफ़ जिस तरह का बयान दिया गया था, सारे लोग देखकर, सारे लोग सुनकर उस बयान के बाद शशद रह गए थे कि ये बंदा इमरान खान का वज़ीर आज़म का प्रिंसिपल सेक्रेटरी था, हर अच्छे बुरे में उनका साथ देता रहा। इमरान खान जो कहते थे ये करता रहा, ये जो कहता था इमरान खान करते रहे। इतनी ज़्यादा दोनों में अंडरस्टैंडिंग थी, इतना ज़्यादा दोनों का एक दूसरे पर एतमाद था। और फिर वो अपने घर से गायब होता है, कुछ दिनों के बाद अपने घर वापस आ जाता है, तो उसकी तरफ से कहा जाता है कि मैं तो अपनी मर्ज़ी से कहीं गया था। उसके लवाहिकीन कहते हैं कि उनके अजीज़ को, उनके प्यारे को उठा लिया गया है, पता नहीं वो कहाँ है। बहरहाल आज़म खान साहब की तरफ से कहा गया कि मैं अपनी मर्ज़ी से कहीं गया था, और उन्होंने फिर एक स्टेटमेंट भी रिकॉर्ड करवा दी जो उनके दस्तखतों से जारी हुई, जो कि उन्होंने अदालत के सामने अपने ज़ुबान से इकरार नहीं किया था, लेकिन वो स्टेटमेंट सामने आती है। इसमें इमरान खान पर इल्ज़ामात लगाए गए थे और फिर उसको साइफ़र केस में अदालत में पेश किया जाता है गवाह के तौर पर। इस मौके पर इमरान खान कहते हैं, शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि जिससे भी गवाही लेनी है, जिसने भी गवाही देनी है, कुरान पर हाथ रखे। तो जज अबुल असरा साहब की तरफ से कहा गया कि दरख्वास्त देने की ज़रूरत नहीं है, मैं वैसे ही कुरान पाक अपने साथ लेकर आया हूँ। मेरा तो ख्याल है कि जज साहब की तरफ से ये जो कहा गया कि कुरान पाक मैं साथ लेके आया हूँ, साथ उन्होंने ये भी कहा कि इसी पर मैं गवाही ले लेता हूँ। तो जज साहब से भी कुरान पर हाथ रखवा लेना चाहिए था कि मैं भी जो फ़ैसला करूँगा कुरान के मुताबिक, आइन के मुताबिक, कानून के मुताबिक और अपने ज़मीर के मुताबिक करूँगा। लेकिन जज साहब पर ऐसी कैद नहीं होती। जज साहब ये ज़रूर कहते हैं गवाह से कहलवाने के लिए कि मैं जो कहूँगा सच कहूँगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूँगा, अगर मैं सच ना कहूँ तो अल्लाह मुझसे नाराज़ हो। यही कुछ जज साहब की तरफ से कहा गया। तो इस मौके पर बुशरा बीबी इमरान खान की अहलिया ने कहा कि साथ इनसे ये भी कहलवा लें कि अगर मैं झूठ बोलूँ, सच ना बोलूँ तो मुझ पर अल्लाह का अजाब आए। ये उन्होंने कहा या नहीं कहा, लेकिन कुरान पाक पर हाथ रखकर आज़म खान की तरफ से जो गवाही दी गई, वो गवाही इमरान खान के हक़ में गवाही थी। उन्होंने बिल्कुल वही कुछ कहा जो कुछ इमरान खान अब तक कहते रहे हैं। तो कुरान पाक पर हाथ रखने के बाद आज़म खान ने जो गवाही दी, बिल्कुल दुरुस्त और सच्ची गवाही दी। तो इमरान खान ने उसके बाद आज़म खान को थपकी दी। आज़म खान भी राज़ी, इमरान खान भी राज़ी। तो इसके बाद फिर साइफ़र केस का क्या बना? साइफ़र केस का तो वैसे भी कुछ नहीं बनने वाला। साइफ़र केस में इसी जज की तरफ से, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इमरान खान की ज़मानत मंजूर की जा चुकी है। एक मौके पर आमिर फ़ारूक साहब की तरफ से कहा गया था कि इस केस में, जिसमें बंदे को उम्र कैद की सज़ा हो सकती है, सज़ाए मौत भी हो सकती है, उसमें कैसे ज़मानत दी जा सकती है? लेकिन उसी केस में अब उस केस को आप अंदाज़ा कर लें कि कहाँ गए शवाहिद, कहाँ गए दलाइल,
کہ جس کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ سزائے موت ہو سکتی ہے، ضمانت نہیں ہو سکتی، وہی جج صاحب اس میں ضمانت دے رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کی طرف سے بھی ضمانت دی جا چکی ہے، اور جو کسر رہ گئی تھی وہ اعظم خان کی طرف سے پوری کر دی گئی۔ بات ہم یہ کر رہے تھے کہ نصرت عزدی اللہ تعالیٰ کی مدد جب آنے کو ہوتی ہے تو پھر آ بھی جاتی ہے۔ ایک تو سائفر کیس میں یہ ہوا، توشہ خانہ کیس میں ایک گواہ ان کی طرف سے پیش کیا گیا تھا، لایا گیا تھا، وہ بھارتی تھا، اس کا نام عمران مسیح ہے، وہ اسی کسی دکان پر کام کرتا ہے، تو اس کی طرف سے بھی جو کچھ کہا گیا وہ بھی عمران خان کے لیے توشہ خانہ کیس کو بالکل ہی ٹھوس کرنے میں ممد و معاون ثابت ہو رہا ہے۔ عمران مسیح کا تعلق بھارت سے ہے، اس حوالے سے اظہر مشوانی کی طرف سے ایک ٹویٹ کیا گیا، وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں، جس سے روز روشن کی طرح یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ توشہ خانہ کیس یہ بھی اڑ گیا۔ شیر افضل مربت تو کچھ اور ہی کہتے ہیں، لیکن ہم گریز کرتے ہیں ایسے الفاظ استعمال کرنے سے، کم از کم ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں۔ میں آپ کے سامنے اظہر مشوانی کا ٹویٹ رکھتا ہوں، جس سے بالکل واضح ہو جاتا ہے کہ 1,80,00,000 کی وہ گھڑی جس کو 300 کروڑ 1,80,00,000 اور پھر موازنہ کریں، مقابلہ کریں گے، جس کو 300 کروڑ بنا دیا گیا، 3 ارب بنا دیا گیا تھا، اس بندے کی گواہی کیسے رہ گئی؟ یہ بھی آپ اندازہ کریں کہ عمران مسیح کے پاس زیور نہیں گیا، لیکن اس کی طرف سے اس کا تعین بھی کر دیا گیا۔ آپ کے سامنے میں ٹویٹ رکھتا ہوں اظہر مشوانی کا، جس سے ایک ایک چیز واضح ہو جائے گی۔ توشہ خانہ ریفرنس بھی ٹرائل میں ٹھوس نکلا۔ گزشتہ روز شہباز کھوسہ ایڈوکیٹ نے نیب کے اسٹار گواہ عمران مسیح کی جرح میں سارا کیس اڑا کے رکھ دیا۔ کیس کی بنیاد دبئی کی ایک جیولری دکان رینبو امپیکٹس FZD، جس کا مالک ہندوستانی شخص ہے، اس کے پارٹ ٹائم سیلز مین عمران مسیح ساکن گلستان جوہر کراچی کو نیب نے توشہ خانہ کی جیولری کی تصویریں بھیجیں اور اس سے لیے گئے جواب پر سارا کیس بنایا۔ گواہ کی تفصیل: گواہ عمران مسیح ایک FA پاس شخص ہے جو 8 سال کی کوششوں کے باوجود بھی کام کا امتحان پاس نہ کر سکا۔ عمران مسیح دبئی میں بھارتی دکان پر 3,800 درہم ماہانہ پر پارٹ ٹائم سیلز مین ہے، جبکہ اس کے علاوہ ایک سپیئر پارٹ دکان پر بھی نوکری کرتا ہے۔ عمران مسیح کے پاس جیولری کو پرکھنے کا کوئی سرٹیفکیٹ نہیں ہے، نہ ہی اس کے پاس ہیروں کے تعین کرنے کے لیے متعلقہ سرٹیفکیٹ IGI ہے۔ عمران مسیح کو یہ بھی نہیں پتا کہ IGI کس کا مخفف ہے۔ عمران مسیح کو اپنی دکان کے مالک کا بھی معلوم نہیں کہ وہ کون ہے۔ گواہی کا پوسٹ مارٹم کرتے ہوئے اظہر مشوانی نے لکھا، اس سیلز مین نے مبینہ طور پر تحفے کی تصویر کو دبئی کی گریف اور BVL گیری کی دکان کو دکھا کر اور مارکیٹ ریسرچ کر کے جیولری کی قیمت 300 کروڑ لگوائی۔ 300 کروڑ مطلب 3 ارب روپے لگوائی، لیکن مارکیٹ ریسرچ اور دکانوں سے معائنے کا کوئی تحریری ثبوت پیش نہیں کیا۔ عمران مسیح کے پاس نہ تو کمپنی کی طرف سے قیمت کے تعین کا کوئی اتھارٹی لیٹر جاری کیا گیا، نہ ہی عدالت میں گواہی کے حوالے سے کوئی اتھارٹی لیٹر جاری کیا گیا۔ عمران مسیح کو یہ قیمت کے تعین کی ذمہ داری بھی کمپنی کی جانب سے نہیں دی گئی، نہ ہی اس کے پاس قونصلیٹ جنرل سے رابطے کی کوئی چٹھی تھی۔ اسے یہ بھی معلوم نہیں کہ قونصلیٹ جنرل اور اس کی کمپنی کے مابین کیا طے ہوا ہے اور اس سروس کی کتنی فیس لی گئی ہے۔ سیلز مین کے مطابق ہیرے کی قیمت کا تعین مائکروسکوپ مشین، اسکینر اور ڈائمنڈ سلیکٹر سے کیا جاتا ہے، لیکن نیب کے ریفرنس میں دیے گئے تحائف کا اس سے معائنہ نہیں کیا گیا، کیونکہ اس کے پاس صرف تصاویر تھیں، نہ کہ زیورات تھے۔ گواہ عمران مسیح نے اپنی رپورٹ میں ہیروں کا وزن گرام میں لکھا، جبکہ ہیروں کا وزن کیراٹ میں کیا جاتا ہے۔ اس بابت عمران مسیح نے اپنی غلطی تسلیم کی۔ وکیل کی جانب سے گواہ کو چند زیورات کی تصاویر دکھائی گئیں تو گواہ نے کہا، میں تصاویر کی بنیاد پر قیمت نہیں لگا سکتا، بلکہ مجھے زیورات کی اسپیسیفیکیشن دیں گے تو قیمت بتا سکتا ہوں۔ اسی گواہ نے توشہ خانہ زیورات کی قیمت تصویر کی بنیاد پر لگائی تھی۔ یہ ہے وہ بندہ اور اس کی گواہی جس کی بنیاد پر 1.8 کروڑ کے تحفے کو 300 یعنی 3 ارب روپے کا بنا کر پیش کیا گیا اور نیب چیئرمین نے کرپشن کا ریفرنس بنا دیا۔ نوٹ اگر قیمت غلط ہوتی تو بھی کیس کابینہ ڈویژن کے سٹاف پر بنتا تھا، نہ کہ عمران خان اور بشرا بی بی پر۔ تو ناظرین، آپ کو شروع میں ہم نے کہا کہ اس کا تعلق بھارت سے ہے، تو عمران مسیح کا تعلق بھارت سے نہیں ہے، بلکہ یہ
کراچی کا رہنے والا ہے تو دکان کا مالک اس کا تعلق ضرور بھارت سے ہے، تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ عمران مسیح کس طرح سے استعمال کیا گیا، اور پھر اس کی طرف سے اپنی غلطی کا اعتراف بھی کر لیا گیا ہے۔ تو اس کے بعد پھر توشہ خانہ کیس میں کیا باقی رہ جاتا ہے؟ باقی پھر وہی کچھ رہ جاتا ہے جو عمران خان کو سزا دلوانے والے چاہتے ہیں۔ وہ کتنے طاقتور ہیں، اجازت دیجیے اور اندازہ کیجیے۔ اللہ حافظ۔